बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ज़िद्दी लड़की के हवाले से जिसने ये ज़िद की कि मैंने शादी करनी है तो सिर्फ एक मौलाना से करनी है। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश करते चलें कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो वीडियो के नीचे दिए हुए सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करके साथ में लगे घंटी के बटन को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी मजीद दिलचस्प वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। अब चलते हैं आज की तहरीर की जानिब। वो जिद कर रही है कि मैं किसी मौलाना से शादी करूंगी। उसकी मत मारी गई है, बेवकूफ लड़की। इसलिए उसे एमएससी कराई थी कि ये इस किस्म की बातें करेगी। खैरुन्निसा का गुस्सा भड़का हुआ था। ताजुब तो मुझे भी हो रहा है, दुनिया की तल्ख हकीकतों से नावाकिफ ये नादान लड़की आखिर किसी मौलवी के साथ दुश्वारियों को किस तरह झेल पाएगी। बाप अमीनुल हसन के चेहरे पर फिक्र की गहरी लकीरें फैलती जा रही थीं। बीवी कहने लगी कि सुनिए सोनू के अब्बा, मैं तो समझा समझा कर थक चुकी हूँ, उल्टा मुझे समझाने लग जाती है। अल्लाह और उसके रसूल के क्या क्या हवाले पेश करने लग जाती है। ऐसे में भला उससे क्या कोई माकूल बात की जा सकती है? आप ही उसे समझाएं। शोहर कहने लगा कि खैरू तू घबरा मत, मैं उसे समझाता हूँ, वो मेरी बेटी है, तालीम याफ्ता है, समझ जाएगी। खैरुन्निसा और अमीनुल हसन बिस्तर पर दराज हो गए और दोनों इसी फिक्र में गरक थे कि आखिर उनकी बेटी नायमा का क्या होगा। रिश्ता इंजीनियर लड़के का आया था। वो खलीज में किसी बैनुल अक़वामी कंपनी में मुलाजमत करता था। उसके पास फैमिली वीजा था, तनख्वाह बहुत अच्छी थी और मारूफ खानदान से ताल्लुक भी रखता था। एक एक फर्द को रिश्ता पसंद आया था। अमीनुल हसन तो उस रिश्ते से ज्यादा ही खुश थे। कहने लगे कि खैरू तेरी बेटी राज करेगी, राज। लड़के के पास फैमिली वीजा है, अरे इधर इसका निकाह हुआ और उधर उड़ जाएगी तेरी नायमा। शहर में 4 कमरे की फ्लैट लेकर रहता है वो। कंपनी की तरफ से बेहतरीन गाड़ी मिली हुई है। उसके नीचे कितने 100 मुलाजिम काम करते हैं। खुश किस्मत है तेरी नायमू। देख माशाल्लाह क्या रिश्ता आया है। तस्वीर देखिए तूने लड़के की, अरे शहजादा लगता है, शहजादा, माशाल्लाह अरब शहजादे से कम नहीं है। खैरुन्निसा भी हाँ में हाँ मिला रही थी। उसकी खुशियां उसकी निगाहों की चमक से अया हो रही थीं। खुशी का तो ये आलम था कि वो ठीक से अल्फाज तक अदा नहीं कर पा रही थी। अमीनुल हसन से कह रही थी कि बस जी, अब अल्लाह के लिए जल्दी जल्दी तैयारी शुरू कर दीजिए और अल्लाह से दुआ कीजिए कि रिश्ते को किसी की बुरी नजर ना लग जाए। मैंने तो तस्वीर नायमा के कमरे में रखती है, किसी वक्त देख लेगी वो भी। बहुत खुश नसीब है हमारी गुड़िया। दूसरा दिन हुआ तो माँ ने उससे उस तस्वीर के बारे में पूछा था और उसके जवाब से हैरत में पड़ गई थी। नायमा कहने लगी कि अम्मी, मुझे लड़के में कोई कमी नजर नहीं आती सिवाय इसके कि मैं किसी आलिम दीन मौलाना लड़के से शादी करना चाहती हूँ। खैरुन्निसा कहने लगी कि ये तू क्या बकवास कर रही है? तेरे अब्बू इस रिश्ते से कितने खुश हैं, तुम्हें कुछ पता है? मौलाना से शादी करेगी, बेवकूफ लड़की। पहले ये तो जानना चाहिए था ना कि ये लड़का क्या करता है। इंजीनियर है, खलीज में नौकरी करता है, लाखों का महीना कमाता है, कितने 100 मुलाजिम उसके नीचे काम करते हैं, फैमिली वीजा है उसके पास, 4 कमरे का फ्लैट लेकर रखा हुआ है, बेहतरीन गाड़ी है। और नायमा अम्मी की बात काटते हुए कहने लगी कि अम्मी ये सब ठीक है, लेकिन उसके चेहरे से दीनदारी तो नहीं झलक रही ना। मुझे दीनदार लड़का चाहिए। खैरुन्निसा कहने लगी कि तेरा दिमाग खिसक गया है क्या? ये क्या दीनदारी दीनदारी की रट लगा रखी है? इसको छोड़ के तू 4-5 हजार वाले किसी मौलवी से बदलना चाहती है। क्या करेगा कोई मौलवी तेरे लिए? पागल कहीं की। किसने तुम्हें उल्टा सीधा समझा दिया है? नायमा कहने लगी कि अम्मी, किसी ने कुछ नहीं समझाया। मैं किसी मौलाना से इसलिए शादी करना चाहती हूँ कि वो अपना हक भी जानता है और बीवी का भी। वो हुकूक मांगता है तो हुकूक अदा भी करता है। वो अमानतदार होता है, वो बदनजर नहीं होता, वो मोहब्बत सिर्फ मुझसे करेगा और रोजी वो तो बहरहाल लिखी ही हुई है, वो तो जितनी मिलनी होगी वो मिलकर ही रहेगी। खैरुन्निसा कहने लगी कि तेरे बाप को कितना सदमा होगा जब वो ये सब सुनेंगे। कैसा अच्छा भला रिश्ता आया था। अरे ऐसे रिश्ते अब तो मिलते ही कहाँ हैं, बेवकूफ कहीं की। नायमा कहने लगी कि अम्मी, ये अच्छा रिश्ता कितने पैसों में तय होगा? लाखों कमाने वाला कितने लाख की मांग करेगा, ये भी मालूम है ना?
خیرالنساء کہنے لگی کہ یہ تیرا مسئلہ ہے یا تیرے والدین کا مسئلہ ہے؟ شادی میں تو آج کے زمانے میں پیسے خرچ ہوتے ہی ہیں نا، اس میں ایسی کون سی نئی بات ہے؟ تو زیادہ دلیلیں مت سمجھا۔ نائمہ کہنے لگی کہ امی، آج کے زمانے میں بھی اچھے مولانا بغیر کچھ لیے شادی کرتے ہیں، سنت کے مطابق شادی ہوتی ہے۔ میرے لیے آپ لوگ کوئی مولانا لڑکا ہی تلاش کیجئے۔ سوچئے نا، یہ دنیا کتنے دنوں کی ہے، آج نہ کل سب کو مر جانا ہے۔ میں کسی خدا ترس انسان کے ساتھ جینا چاہتی ہوں تاکہ میری آخرت تباہ نہ ہو، جو ہمیشہ کی زندگی ہے۔ امین الحسن نے صبح ناشتے کے بعد جب نائمہ کو آواز دی تو نائمہ نے پہلے سے ہی اپنا ذہن بنا لیا تھا کہ اسے کس طرح باپ کو قائل کرنا ہے۔ امین الحسن اپنی بیٹی سے کہنے لگا کہ بیٹا، ہم لوگوں نے آپ کے لیے ایک رشتہ دیکھا ہے، ہم سب لوگوں کو لڑکا پسند آیا ہے۔ آپ کی امی بتا رہی تھیں کہ آپ نائمہ ابو کی بات کاٹنے لگی اور کہنے لگی کہ ابو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اگر آپ میری خوشی چاہتے ہیں تو میرے لیے کوئی دیندار عالم دین لڑکا دیکھیے۔ میں جانتی ہوں کہ یہ سن کر آپ کو اچھا نہیں لگے گا، لیکن میں آپ سے پھر بھی یہی گزارش کروں گی کہ میری شادی کسی دیندار سے کروا دیجیے۔ امین الحسن کہنے لگا کہ لیکن بیٹا، مولوی لوگوں میں بھی تو برے لوگ ہوتے ہیں، اگر کوئی برا مولوی مل گیا تو کیا ہوگا؟ نہ دنیا ملے گی اور نہ آخرت، خسارہ ہی خسارہ ہوگا۔ ہم آپ کا برا تو نہیں چاہ سکتے نا بیٹا۔ نائمہ کہنے لگی کہ ابو، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن ہر جگہ شرع دیکھی جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کچھ مولوی برے ہوں، لیکن زیادہ تر تو اچھے ہوتے ہیں نا، اور پھر کیا ضروری ہے کہ میری قسمت میں کوئی برا ہی ہو؟ آپ اللہ پر بھروسہ تو کیجئے، میری دنیا بنانے کے چکر میں میری آخرت تو کسی بے دین کے حوالے مت کیجئے۔ امین الحسن لاجواب ہو گئے تھے، انہیں اپنی بیٹی کی بات میں جان نظر آ رہی تھی۔ وہ کوئی کمسن اور گنوار لڑکی تو تھی نہیں، اعلیٰ تعلیم سے بہراور تھی، 23 سال کی عمر کو پہنچ چکی تھی۔ وہ اپنی پسند اور ناپسند کا اظہار کر سکتی تھی، لیکن انہیں سماج اور خاندان کے لوگوں کا تانا ستا رہا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ لوگ مذاق اڑائیں گے، باتیں بنائیں گے، اور انہیں سب کی باتیں پھر سننی بھی پڑیں گی۔ خیرالنساء کو انہوں نے اب خود ہی قائل کرنا شروع کر دیا اور اس تلاش و جستجو میں لگ گئے کہ کوئی اچھا عالم ملے تو اپنی بیٹی کی شادی کر دیں۔ اللہ کا کرنا دیکھیے کہ انہی دنوں شہر میں دینی جلسہ ہو رہا تھا۔ ایک نوجوان عالم دین قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں دھواں دھار تقریریں کر رہا تھا۔ امین الحسن کی آنکھوں میں امید کی روشنی جھلملانے لگی۔ 6 مہینے کے اندر شادی ہو گئی۔ مولانا ایک دینی ادارے میں تدریسی فریضہ انجام دے رہے تھے، وہی کوئی 10,000 کی تنخواہ تھی۔ شادی بڑے ہی سادہ انداز میں بغیر کسی سلامی کے ہوئی۔ نائمہ کو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کے پاؤں زمین پر ہوں ہی نہیں۔ ویسے بھی مولانا شیروانی میں بہت حسین لگ رہے تھے، لیکن دوسری طرف خاندان کے لوگ مزے ضرور لے رہے تھے۔ چچا زاد بھائی امین الحسن سے کہنے لگا کہ چلیے امین صاحب، پیسے بچانے کے لیے آپ نے اچھا قدم اٹھایا، دینداری کے پردے میں یہ حرکت آسانی سے چھپ جائے گی۔ گاؤں کے مکھیا نے طنز کی اور کہنے لگا کہ مبارک ہو امین بابو، نہیں بھی تو 25-30 لاکھ کی بچت ہو گئی۔ ویسے شادی کے بعد اسی پیسے سے مولانا کو کوئی بزنس کروا دیجیے گا۔ خیر جناب، 2 مہینے بعد نائمہ سسرال سے اپنے میکے آئی تھی۔ وہ ایسے خوش تھی جیسے اسے زندگی کا سب سے بڑا خزانہ ہاتھ لگ گیا ہو۔ ماں کو اس بات کی خوشی تھی کہ بیٹی خوش ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کی ماں کے اندر میں خلش اب بھی موجود تھی، البتہ امین الحسن پوری طرح مطمئن تھے۔ باپ بیٹی کے درمیان باتیں ہو رہی تھیں، تبھی نائمہ کے فون کی گھنٹی بجی۔ ادھر سے اس کے شوہر کی کال تھی۔ وہ موبائل فون لے کر کمرے میں چلی گئی۔ کچھ دیر بعد جب وہ باہر آئی تو اس کا چہرہ کھل رہا تھا، اس کی آنکھیں آنسوؤں سے تر تھیں اور وہ کہہ رہی تھی کہ ابو، وہ آپ کے داماد نے مدینہ منورہ کے ایک تحقیقی ادارے میں نوکری کے لیے عرضی دی تھی، وہ منظور ہو گئی ہے۔ 1.5 لاکھ تنخواہ کے ساتھ ساتھ رہائش فری دی جائے گی اور فیملی ویزا بھی ہے۔ ہم لوگ اگلے 6 مہینے کے اندر انشاءاللہ مدینہ شریف میں ہوں گے۔ خیرالنساء امیر الحسن کو دیکھ رہی تھی اور دونوں خوشی کے مارے روئے جا رہے تھے۔ لیکن امی یاد رکھیں، دنیا مقصود نہیں ہے۔ جو اللہ سے ڈر کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر زندگی گزارتے ہیں،
दुनिया उनके कदम चूमती है। अल्लाह ताला का फरमान है कि जो अल्लाह ताला से डर कर जिंदगी गुजारे, अल्लाह उसके लिए रास्ता निकाल देते हैं और ऐसे तरीके से रोजी देते हैं जिसका उसको गुमान भी नहीं होता। मगर जो दुनिया को ही अपना नसबुल ऐन बना ले, वो आखिरत की नेमतों से महरूम होता रहता है और दुनियावी जिंदगी भी परेशान कुन होती है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, उम्मीद करता हूं कि हमारी आज की ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और सदका जारिया के तौर पर इस वीडियो को अपने दोस्तों अहबाब के साथ जरूर शेयर करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा पेज राहे हयात सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी से सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी मजीद दिलचस्प वीडियोस हम आप तक बराह रास्त पहुंचाते रहें। जज़ाकल्लाह खैरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।